बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल और जिन दो लीडरों पर 5-5 करोड़ रुपए की इनामी रकम रखी गई है, क्या वो भारत फरार हो गए हैं? और क्या वजह है कि पीटीआई और ये अवामी कलदम अवामी एक्शन कमेटी दोनों की सोच पाकिस्तान के बारे में एक ही है। वो उठते हैं तो केपी का कनेक्शन पाकिस्तान से काटते हैं, और ये उठते हैं तो आज़ाद कश्मीर का लिंक पाकिस्तान से काट डालते हैं। और फिर आखिर ये भी क्या वजह है कि पीटीआई का सोशल मीडिया, उसके सारे विलागर बिल्कुल वही ज़बान बोल रहे हैं जो भारत के चैनल, भारत का मीडिया पाकिस्तान और कश्मीर के हवाले से बोल रहे हैं। और क्या पाकिस्तान ने एक्शन करने में देर कर दी है? और ये भी सवाल अपनी जगह अहम है कि क्या आवाम की अक्सरियत इनके साथ आई, जैसा कि कल इन्होंने कॉल दी पाबंदी के ख़िलाफ़ कि आज पूरे आज़ाद कश्मीर में लोग दुकानें बंद कर दे। तो क्या पूरे आज़ाद कश्मीर में दुकानें बंद हुई? और नाजरीन, कुछ ज़िक्र पंजाब का, जहां की हुकूमत ने तालीम दुश्मनी का एक बाब रकम किया है तारीख में, लेकिन वो तो अपनी जगह। उसके वज़ीर तालीम ने एक ऐसा बयान दिया है कि कोई प्राइमरी पास बल्कि कोई जाहल आदमी भी ऐसा बयान नहीं दे सकता। बिल्कुल नाकाबिल यकीन। इस वज़ीर ने भी आलमी हिस्ट्री का, वर्ल्ड हिस्ट्री का एक नया वर्क लिख दिया है, और जिस पर समझ में नहीं आता कि अफसोस किया जाए या कि इस पर हंसा जाए या कि इसकी मजम्मत की जाए। यानी ऐसी बात की है जो तारीख में किसी ने नहीं की, वो पंजाब के वज़ीर तालीम ने कर दिया है। कुछ जिक्र इसका भी। तो आगाज़ करते हैं आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल से। पाबंदी लगी, उसको बैन किया गया, दहशतगर्द तंजीम करार दिया गया उस एक्शन कमेटी को जिसने पिछले साल पुलिस वालों को पकड़ पकड़ कर मारा, उनके कपड़े उतारे, उन्हें नंगा किया और उन्हें इतना मारा कि वो मरने के करीब हो गए। और पुलिस वालों को उठाकर पहाड़ी चट्टानों पर ले गए, वहाँ से उन्हें उठाकर नीचे खाई में फेंक दिया गया जहाँ वो शहीद हो गए। गोलियां मारकर शहीद किया गया, डंडे मार के शहीद किया गया। और उस तहरीक के ख़िलाफ़ 1.5 साल के दौरान कोई एक्शन नहीं किया गया, बल्कि मुज़ाकरात के ज़रिए उन्हें राम किया गया। और ये तसव्वुर कर लिया गया कि ये जहरीले सांप अब नहीं डसेंगे, लेकिन फिर वो डसने के लिए हरकत में आए। उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक नहायत ही कबीह मनसूबा बनाया, साजिश का, तखरीब कारी का, सयाहों के कत्लेआम का और बहुत सारी दूसरी तखरीबी कार्रवाइयों का। तो उन पर पाबंदी लग गई, लेकिन पाबंदी जब लगाई तो पाबंदी लगाने के बाद 2 ख़तरनाक इश्तहारी मुजरिमों पर इनाम का ऐलान किया गया। एक शौकत, जो इनका गुरु घंटाल है, शौकत मीर, और दूसरा है कोई मौलवी है, नज़र, पता नहीं नज़र भारती, इस तरह का कोई नाम है, उस पर भी इनाम की। मुझे हैरत है कि जब पाबंदी का फैसला किया गया तो उससे ऐलान से पहले इन दोनों शयातीन को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया, जो बिल्कुल अब साबित हो चुका है कि रा की फंडिंग पर चलते थे, रा की हिदायत पर चलते थे। इनकी सारी प्लानिंग रा करके देती थी। और ये याद है इन्होंने जो मुतालबा किया कि बिजली 4 रुपये यूनिट की जाए और कुछ प्रो पीपल किस्म के मुतालबात किए गए, तो दरअसल वो इसलिए किए गए कि अवाम की बड़ी तादाद को साथ मिलाकर कश्मीर को, आज़ाद कश्मीर की इस पट्टी को भारत के कब्ज़े में दिया जा सके। तो इनकी चालें क्यों समझ में नहीं आ सकी? पिछली मरतबा जो पुलिस वाले इन्होंने शहीद किए, मार मार कर शहीद किए, पहाड़ों से नीचे फेंक कर शहीद किए, तो उनके कत्ल के जुर्म में इन 2 बदमाशों को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? इन्हें क्यों खुला छोड़ दिया गया? तो यहाँ कुछ दिलचस्प इत्तफाकात हैं। पीटीआई का मीडिया और भारत का मीडिया बिल्कुल एक ज़बान बोल रहा है, हर लिहाज से एक ज़बान बोल रहा है। लेकिन एक नई बात मैं आपसे जो मैंने नोट की, किसी और ने शायद नोट की या नहीं की, मैंने नोट की, वो ये कि पाबंदी के ऐलान से पहले हुकूमत का एक ऐलान आया था कि आज़ाद कश्मीर से जितने गैर मुल्की सयाह हैं निकल जाएं। ये एक इंतज़ामी हुक्म था। तो इस हुक्म पर पीटीआई के सोशल मीडिया ने सफ़े मातम बर्पा कर दी और ज़ाहिर इदारों का नाम लिए बगैर इशारतन उनको उनकी मजम्मत की गई।
उन्हें अंजाम से डराया गया और एक फ्रस्ट्रेशन थी जो पीटीआई के सोशल मीडिया पर तारी थी और मुझे इस पर हैरत थी कि आखिर सयाहों को आज़ाद कश्मीर से निकल जाने की हुक्म देने पर इनको इतनी बड़ी सफ़े मातम बिछाने की क्या ज़रूरत है, क्या हुआ, इनको इतना जज्बाती सदमा क्यों पहुंचा। अगर एक्शन कमेटी के कुछ लोग पकड़े जाते, गिरफ्तार किए जाते, उनको मारा पीटा जाता तो फिर तो इनका सो लॉजिक वाला होता, लेकिन इसमें कोई लॉजिक नज़र नहीं आई। फिर बाद में पता चला कि ये लॉजिक क्या थी। दरअसल इनको पता था, पीटीआई के व्लॉगर्स को पता था कि आज़ाद कश्मीर में सयाहों का, गैर मुल्की सयाहों का कत्ल होने वाला है। उसके बाद मज़े वो हम गाएंगे कि मज़े ते मैया होन आएंगे, ये खुशी मनाएंगे, जश्न मनाएंगे। जिस तरह भारत के हमले पर पीटीआई ने जश्न मनाया था तो उसी तरह ये जश्न मनाएंगे। लेकिन जब उनको पता चला कि सयाहों को आज़ाद कश्मीर से निकलने का हुक्म दिया गया है या उनके आज़ाद कश्मीर में दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई है तो इन्हें ये लोग शॉक में चले गए कि अब क्या होगा। यानी वो मज़े तो आते आते रह गए जो इनको आने थे, तो ये उस मज़े से महरूमी के सोग में डूब गए और उन्होंने फिर बड़े बड़े जहरीले प्रोग्राम किए और पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान की रियासत को बुरे अंजाम से डराने लगे। तो खैर अब सूरत हाल ये है कि इन्होंने कॉल दी थी। इस कॉल पर मुजफ्फराबाद, मीरपुर और रावलाकोट के इलाकों में तो लोग निकले, लेकिन हज़ारों की तादाद में नहीं निकले। मैं चाहूँ तो मैं आपको वीडियोस दिखा सकता हूँ, लेकिन अंदेशा है कि कहीं मुझे इनकी वीडियो प्रमोट करने पर मुर्दे इल्ज़ाम न ठहराया जाए। आप सोशल मीडिया पर जाकर ट्रेंडिंग में कश्मीर, आज़ाद कश्मीर, जो भी सर्च वर्ड टाइप करें आपको इनकी वीडियोस मिल जाएंगी। हर फ्रेम को आप इत्मीनान से देखिए, किसी भी जगह तादाद सैकड़ों से ज़्यादा नहीं है। अलबत्ता पाकिस्तान का जो राब्ता काटा गया है पतन के मुकाम पर आज़ाद कश्मीर से, वहाँ इनके जुलूस में कुछ हज़ार लोग, 2000 लगा ले, 3000 लगा ले, इतने लोग वहाँ हैं। बाकी हर जगह इवन वो जो कल पुलिस और दहशतगर्दों की फायरिंग में एक इनका वर्कर मारा गया था, उसके जनाजे में भी शुरका की तादाद 300-400 से ज़्यादा नहीं थी। तो मीरपुर ख़ास, रावलाकोट वगैरह के अलावा पूरे आज़ाद कश्मीर में इनके जलसे जुलूसों की तादाद न होने के बराबर थी। सिर्फ 3 शहरों में इनके जलसे हुए जिनमें सैकड़ों लोग थे, हर जलसे में सैकड़ों लोग थे, लेकिन बाकी मकामात पर मामला पुरसकून रहा। और इसी वजह से कुछ लोगों ने ये ऐलान कर दिया कि आज़ाद कश्मीर के अवाम ने कलअदम एक्शन कमेटी की कॉल मुस्तरद कर दी है। मैं ये फिक्रा अभी इस्तेमाल नहीं कर रहा क्योंकि वहाँ से पूरी तफसील का इंतज़ार किए बगैर इस तरह का फैसला सादर करना ठीक नहीं, लेकिन ये बहरहाल नज़र आता है। ये जो यानी तसल्ली की हद तक जो बात की जा सकती है वो ये है कि लोग इतने ज़्यादा नहीं निकले जितना अंदेशा था कुछ लोगों को, और उसकी वजह मैंने कल के ब्लॉग में बयान कर दी थी कि वो अवामी कशिश नहीं रही जो पिछले साल के मुतालबात की वजह से इस पार्टी में थी। अब इस पार्टी के कोर वर्कर तो मौजूद हैं। जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट जो हमेशा भारतीय मफादात के लिए काम करता रहा। मुझे हैरत है, ख्वाजा आसिफ अली मकबूल भट्ट को शहीद करार दिया, बल्कि शहीद आज़म करार दिया। मकबूल भट्ट वो भारतीय एजेंट था जिसने 1971 में एक छोटे से भारतीय तैयारे को अगवा करने का ड्रामा किया ताकि भारत को वेस्ट पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान के दरमियान फ़ज़ाई राब्ते काटने का बहाना मौका मिल सके और यूं मशरक़ी पाकिस्तान में पाकिस्तानी फ़ौज घिर कर रह जाए। और भारत फिर अपने एजेंटों से जो सलूक करता है वो भी आपके इल्म में है। एजेंट को एजेंट बनाने वाली ताकतें ज़्यादा देर पसंद नहीं करती, चुनांचे अपने एजेंट को फिर भारत ने तिहाड़ जेल में फांसी दे दी। तो ये आज जो शौकत मीर जो भी है, जिसका इसका नाम जो शौकत पता नहीं क्या मीर है, तो इस किस्म के जो लोग हैं ये भारत के, इनका भारतीय एजेंट होना अब तो साबित हो गया है। अगर ये भारत पहुंच गया है तो वहाँ इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा, ये मुझे नज़र आ रहा है। और इनके 2 लीडर पकड़े गए हैं, अंजम ज़मान और बाबर टक, और मजमूई तौर पर गिरफ्तारी जो हुई हैं वो तकरीबन 100 के लोग जो हैं इनके पकड़े गए हैं। और ख़ास बात यह है कि इनमें इन सब के पास, चंद एक को छोड़कर इन सब के पास से जदीद तरीन हथियार बरामद हुए हैं। इन 100 के करीब लोगों से सवाल ये पैदा होता है कि ये पुरअमन तहरीक थी
تو ان کے پاس سے ہتھیار اتنے خطرناک جدید خودکار ہتھیار کیوں موجود تھے؟ یعنی یہ پرامن نہیں تھے، لیکن اس سے بڑی بات یہ کہ ان سب کے قبضے سے مواصلاتی آلات برآمد ہوئے ہیں۔ مواصلاتی آلات عام طور پر سویلین کے پاس نہیں ہوتے، یعنی ایسے آلات جن کی مدد سے آپ موبائل یا انٹرنیٹ کے بغیر بھی ایک دوسرے سے رابطہ کر سکتے ہیں، جیسے پولیس کے پاس وائرلیس ہوتی ہے، آپ تو اس سے بھی زیادہ جدید ترین چیزیں آ گئی ہیں۔ تو وہ ان کے پاس کیوں تھیں اور یہ کہاں سے آئی تھی؟ ظاہر ان پر یہ تو نہیں لکھا ہوا ان ہتھیاروں پر یا ان آلات پر کہ میڈ ان انڈیا، لیکن یہ کیا پاکستانی فوج سے لی ہیں انہوں نے کسی فوجی طاقت سے ہی یہ چیزیں حاصل کی ہیں، اور وہ فوجی طاقت کون ہو سکتی ہے؟ یہ وہی فوجی طاقت ہے جو نہیں چاہتی کہ پاکستان میں کشمیری مہاجروں کو ووٹ کا حق ملے، اس لیے کہ سیدھی سی بات ہے، ایک نہ ایک دن یہ اندیشہ تو بھارت کو لگا ہوا ہے کہ عالمی حالات سے مجبور ہو کر ہمیں شاید استصواب رائے کرانا پڑ جائے۔ تو اس صورت میں وہ چاہتا ہے کہ کشمیری مہاجرین کا ووٹ کاؤنٹ نہ کیا جائے، کیونکہ کشمیری مہاجرین کے ووٹ بھی لاکھوں کی تعداد میں ہیں، اور بھارت یہ سمجھتا ہے کہ اگر ان ووٹوں کو کینسل کروا دی جائے کسی طریقے سے تو رائے شماری میں پھر ادھر ہم نے کچھ ہندو ڈیموگرافی میں چینج کر کے ہندوؤں کی آبادی بڑھائی ہے، اور کچھ JKLF والے ضمیر فروش، ایمان فروش، وطن فروش قسم کے لوگ بھی ہیں، تو استصواب رائے کا نتیجہ ہمارے حق میں آئے گا۔ اور ان کشمیری مہاجرین کے ووٹ کا حق بھارت کس طرح کینسل کرا سکتا ہے؟ صرف ایک ہی صورت ہے کہ آزاد کشمیر اسمبلی میں ان کے ووٹوں کی بنیاد پر جو سیٹیں ہیں وہ ختم کرا دی جائے۔ ظاہر جب سیٹیں نہیں رہیں گی تو ان مہاجرین کا ووٹر ہونے کا سٹیٹس بھی ختم ہو جائے گا۔ تو یہ وہ ایجنڈا ہے جس کو لے کر یہ شوکت ڈار اور وہ مولوی مہران اور اس طرح کے دوسرے شیاطین جو ہیں وہ سرگرم عمل ہو گئے۔ اب یہ دونوں فرار ہیں، دونوں بڑے لیڈر فرار ہیں، تو کیوں نہیں پکڑے جا سکے؟ کیا یہ بھارت فرار ہو گئے اور بھارت میں بیٹھ کر یہ تحریک کی کمانڈ کر رہے ہیں؟ اس طرح کا یہ ایک صورتحال تشویشناک مرحلے کی طرف معاملہ بڑھ رہا ہے۔ اور لیکن یہ ہے کہ جس رد عمل کا خطرہ تھا پہلے دن آزاد کشمیر میں، رد عمل اس سطح کا نہیں ہے، سوائے یہ جو پتن کے مقام پر جو پاکستان سے رابطہ کاٹا گیا ہے، اور پھر پلندری کے نزدیک ایک جگہ ہے ڈھل چوک، وہاں پاکستانی فورسز کی ایک چوکی پر یہ ایکشن کمیٹی کے دہشت گردوں نے حملہ کیا، اور ان کو کچھ 4-5 فوجیوں کو یا سپاہیوں کو وہ اٹھا کر لے گئے، انہیں اغوا کر لیا، اور اب ان کا پتہ نہیں چل رہا اس وقت تک، جب میں یہ پروگرام کر رہا ہوں ابھی تک یہ پتہ نہیں چلا کہ انہیں اغوا کر کے کہاں لے گئے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ پاکستان کے سیکورٹی آپریٹس میں کوئی نہ کوئی کمی وہاں رہ گئی، یعنی اگر ایک جگہ چوکی بنائی تھی تو اس پر پھر نظر ہونی چاہیے تھی کہ دہشت گرد اس پر حملہ کر سکتے ہیں، وہاں کچھ لوگ کم ہوں گے، وہ مقابلہ نہیں کر سکے۔ بلکہ ایک رپورٹ تو یہ بھی ہے کہ وہ مقابلہ کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے یہ دیکھا کہ اگر ہم نے حملہ آوروں پر جوابی فائرنگ کی تو پیچھے سویلین مظاہرین کھڑے ہوئے ہیں، یعنی کہ سویلین مظاہرین کو کور بنا کر ان لوگوں نے پاکستانی جوانوں کو اغوا کیا ہے۔ تو یہ ایک سیریس صورتحال ہے۔ اچھا، اب یہ بھی اطلاعات ہیں کہ ان میں سے کچھ لوگ ایکشن کمیٹی، کچھ لوگ اداروں سے رابطہ کر رہے ہیں اور یقین دلا رہے ہیں کہ ہم اب ان کے ساتھ نہیں ہیں۔ تو اچھی بات ہے، اگر یہ خبریں درست ہیں تو ایسے لوگوں سے تو بات چیت ہونی چاہیے، ان کو معافی بھی ملنی چاہیے، لیکن جو یہ شوکت میر جیسے اور انجم زمان جیسے اور بابر ٹک جیسے اور مولوی مہران جیسے شیاطین، ان کی طرف سے اگر معافی تلافی کی درخواست ہوتی ہے تو اس سے برداشت نہیں کیا جانا چاہیے۔ اور اطلاعات یہی ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ اب سختی سے نمٹنے کا فیصلہ ہو گیا، اور سختی سے نمٹنے کا فیصلہ یہ ہے کہ ان پر کوئی رحم نہیں کیا جائے گا، ان سے وہی سلوک کیا جائے گا جو 9 مئی کے دہشت گردوں سے ہوا، جو لبیک کے دہشت گردوں سے ہوا، اور جو TTP کے دہشت گردوں سے ہو رہا ہے۔ اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ شاید بحران کو زیادہ لمبا عرصہ چلنے نہیں دیا جائے گا، معاملہ پہلے ہی کلیئر کر دیا جائے گا، اور خاص طور پر اس حوالے سے کہ آزاد کشمیر کے عوام کی اکثریت ان کے خلاف ہے، ایکشن کمیٹی والوں کے خلاف، لیکن ان کے جتھوں کے پاس ہتھیار ہیں۔ کل بھی جو انہوں نے پتن کے مقام پر جلوس نکالا موٹر سائیکل سواروں کا، تو ان میں بہت سارے لوگوں نے نقاب پہنے ہوئے تھے، نقاب اوڑھے ہوئے تھے، آنکھیں
چھوڑ کر باقی چہرہ چھپایا ہوا تھا، جبکہ انہوں نے ایک ڈرامہ کیا تھا ایک دن پہلے کہ ہمارے مظاہرین میں کوئی آدمی نقاب اوڑھ کر نہیں آئے گا، صرف غچہ دینے کے لیے، عوام کو دھوکہ دینے کے لیے۔ اچھا ناظرین، پنجاب حکومت نے تعلیم دشمنی کا ایک تاریخی باب رقم کیا ہے۔ تو ایک جگہ بات ہو رہی تھی تو اس نے کہا کہ یہ اتنی تعلیم دشمن حکومت تو میں نے کبھی اس سے پہلے نہیں دیکھی۔ میں نے کہا بھائی تم غلط کہہ رہے ہو، پاکستان میں یا پنجاب میں یا دنیا کے کسی بھی ملک میں آج تک کوئی تعلیم دشمن حکومت نہیں آئی۔ اگر آئی ہوتی تو آپ موازنہ کرتے کہ وہ بدتر تھی یا یہ بدتر ہے، وہ زیادہ تعلیم دشمن تھی یہ زیادہ تعلیم دشمن ہے۔ تعلیم دشمن حکومت کا تصور ہی ممکن نہیں ہے۔ ہاں یہ ہوتا ہے کہ کسی حکومت کی توجہ تعلیم پر کم ہوتی ہے، کسی پر زیادہ ہوتی ہے، کوئی بے پرواہ ہوتی ہے، لیکن تعلیم دشمن حکومت تاریخ کی، بر صغیر کی تاریخ کی نہیں، ورلڈ ہسٹری کی یہ پہلی حکومت ہے جو تعلیم دشمن ہے اور تعلیم کو ختم کرنے پر تل گئی ہے۔ اس سے پہلے کم سے کم میرے علم میں نہیں ہے۔ ہاں تاریخ میں ایسے لوگوں کا ملتا ہے جو علم دشمن لشکر جیسے ہلاکو خان، چنگیز خان اور اس طرح کے حکمران جب یہ قبضہ کرتے تھے مختلف شہروں پر تو لائبریریاں نظر آتش کر دیتے تھے۔ خاص طور پر جس طرح کہ سکندریہ مصر کی لائبریری انہوں نے نظر آتش کی۔ تو اس سے ہٹ کر کوئی تاریخ میں مثال نہیں ملتی کہ کسی نے تعلیم کی اس حد تک دشمنی کا مظاہرہ کیا ہو جس حد تک یہ مریم نواز صاحبہ کی حکومت کر رہی ہے۔ اس پر کسی دن انشاءاللہ تعالی پروگرام کریں گے۔ لیکن مریم نواز نے جن صاحب کو پنجاب کا وزیر تعلیم بنایا ہے، کوئی رانا صاحب ہے، مجھے ان کا نام نہیں آتا یا میں لینا نہیں چاہتا، تو ان صاحب کے بارے میں سنا تو بہت تھا کہ یہ تعلیم کو کیا کر رہے ہیں، بہت بری بری کہانیاں ان سے منسوب ہیں، پتہ نہیں پیسے کا چکر ہوتا ہے، بہت کچھ ہوتا ہے۔ میں اس پر نہیں جاتا، میں صرف اس کے ایک خطاب کی طرف جا رہا ہوں جو اس نے کل پرسوں ہی کیا۔ اس نے کہا کہ 15,000 والے استاد جو ہیں یہ 1 لاکھ روپے تنخواہ لینے والے استادوں سے بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اچھا اب اس بیان میں جھوٹ تو ہے ہی، 1 لاکھ روپے تنخواہ لینے والے اساتذہ کی تعداد کتنی ہوتی ہے، لیکن اس بیان میں جو استحصالی سوچ ہے اس سے بدتر سطح پر کوئی آدمی نہیں جا سکتا جس سطح پر یہ وزیر صاحب گئے ہیں کہ یعنی اس دور میں جب 50,000 تنخواہ لینے والا فاقوں سے مر جاتا ہے، اس دور میں انہوں نے 15,000 روپے کے عوض ماہانہ تنخواہ پر استادوں کو رکھا ہے۔ یعنی معاشی حالات اتنے زیادہ خراب ہیں کہ لوگ خود کو 15,000 روپے کے عوض بیچ رہے ہیں۔ یہ ویسے الگ کہانی ہے کہ ان اساتذہ میں جن کو 15,000 روپے پر رکھا گیا ہے یہ زیادہ تر FA پاس یعنی انٹر پاس ہیں اور ان کو 15,000 روپے تنخواہ پر رکھا گیا ہے، اور یوں تعلیم کا کریا کرم کرنے کا ایک اور باب لکھا جا رہا ہے۔ تو خیر وہ ساری کہانی تو بالکل الگ ہے، اس یعنی کہانی میں ایسی ایسی خوفناک تفصیلات ہیں۔ مثال کے طور پر 300 سرکاری اسکول سیمنٹ سریا بنانے والے ایک بڑے صنعتی گروپ کے شیڈو ادارے کیئر کو دے دیے گئے ہیں، اور پتہ نہیں کس بھاؤ دیے گئے ہیں، یہ کیا ان سے کیا قرابت داری ہے، کیا ان کی اہمیت ہے۔ اسی طرح ویڈیو چل رہی ہیں، آپ نے دیکھی ہوگی سوشل میڈیا پر، کسی اسکول کی دیواریں گری ہوئی ہیں، کسی اسکول میں پتہ چلتا ہے، یہ ایک چکوال کے اسکول کی ویڈیو آئی کہ اس میں وہ پوچھ رہے ہیں کہ بھئی یہ اسکول کب سے بند ہے، تو اس نے کہا کہ 2 3 4 مہینے سے بند ہے، اور وہاں بھینسیں چل رہی ہیں اسکول میں۔ یہ پنجاب میں مریم صاحبہ نے نظام تعلیم کا حال کر دیا ہے۔ تو ان کہانیوں سے قطع نظر یہ سوچ جو ہے کہ ہم 15,000 پر لوگ رکھیں گے اس دور میں، جب کہ پنجاب کے ایک ایک وزیر کا جو پروٹوکول ہے وہ کروڑوں میں حکومت کو پڑتا ہے، اور اس دور میں جب پنجاب کی بیوروکریسی کی تنخواہوں میں ناقابل یقین حد تک اضافے کیے گئے ہیں، جبکہ پنجاب حکومت کے افسروں کی مراعات میں ان کو دی گئی گاڑیوں کی تعداد میں، ان کو ملنے والے پٹرول کے کوٹے میں لامتناہی غیر محدود اضافے کیے گئے ہیں۔ اس دور میں یہ وزیر صاحب لوگوں کو 15,000 روپے میں استاد رکھ رہے ہیں اور ملازمتیں دے رہے ہیں، اور 1 لاکھ تنخواہ لینے والے اساتذہ کو تانے دے رہے ہیں کہ ان کی تو کارکردگی کچھ نہیں ہے، ان کو برطرف کر دینا چاہیے۔ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ان کی کارکردگی نہیں ہے تو یہ ایک
दिबाचा समझना चाहिए उस एक्शन का जो आइंदा किसी वक्त उस साजा के ख़िलाफ़ हो सकता है। ये खबरें तो पहले आ ही चुकी हैं कि उस साजा की जो ग्रेजुएटी और उनके प्रोविडेंट फंड और पेंशन वगैरह की रकम इस हुकूमत ने आदी कर दी है। और बहुत सारी बातें हैं, यकीन नहीं आता कि इस दौर में कोई हुकूमत तालीम के इतनी ज़्यादा मुखालफ हो सकती है। नाज़रीन इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले ब्लॉग में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़। कितों का स्कूल बंद जे? 4 महीने हो गए ने, कोई बच्चा नहीं देखा। मैं तो गली मेरी यहाँ गली है जी। तो गली चू लग के बच्चे आते हैं। अच्छा अच्छा, तो कोई टीचर नहीं होंगे, कोई बच्चे नहीं होंगे? बच्चे नहीं आते। अच्छा अच्छा, ये नाजरीन देख लें, ये इसकी क्या सूरत हाल है स्कूल की। इस स्कूल में ये पता नहीं ये जानवर आ गए हुए हैं। और ये बुज़ुर्ग बता रहे हैं कि मैं इधर का रहायशी हूँ और 3-4 महीने से स्कूल की यही कंडीशन है।